अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज भी पीटीआई ने एक एहतजाज की कॉल दी थी और उससे पहले क्या उन्होंने पिंडी का जलसा कैंसिल किया, मियाँ वाली का जलसा कैंसिल किया कि सारा जो फोकस है वो एहतजाज पर होगा। कुछ अब पूरे शहर में एक दफ़ा फिर, बल्कि पूरे मोटरवेज़ आप ले लीजिए, जो इलाके, जो सड़कें, जो शाहराहें आती थी मोटरवेज से लेकर, जीटी रोड से लेकर पिंडी की तरफ, वो एज़ यूजुअल हुकूमत ने उस पर बड़े बड़े कंटेनर्स लगा के उसको पूरा के पूरा ब्लॉक कर दिया। उसके बावजूद काफ़ी बड़ी तादाद में पहुंच भी गए वहां पर और पुलिस की शेलिंग भी हुई। ये सारी चीज़ें अपनी जगह चलती रही, जो कि अमूमी तौर पर तमाम सियासी जमातों के इस किस्म के एहतजाज ये चीज़ों में देखते हैं। लेकिन जो सबसे अहम खबर है वो ये कि जिस तरह से जब इस्लामाबाद में जलसा हुआ था तो अली अमीन गंडापुर को मैन ऑफ द मैच कहा जा रहा था, और आज भी अली अमीन गंडापुर जो कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं वो मैन ऑफ द मैच थे। कल वो ऊपर से थे, आज वो नीचे से हैं। हुआ क्या? हुआ ये कि जब वो बुरहान इंटरचेंज तक पहुंचे, बड़ी बढ़ के मार के अपना पूरा काफिला लेकर आए और उसके बाद एक ज़बरदस्त किस्म का यू टर्न लिया और सबको कहा कि चलो चलो वापस चलो और आपके लिए खाने का भी इंतज़ाम होगा। वहाँ पर कारकुन उनके खिलाफ हो गए, उनके खिलाफ नारेबाजी भी की और लीडरशिप के खिलाफ भी नारेबाजी की। इससे एक बात तो हमारे सामने आती है जो कि साबित भी होती है कि हाथी के दांत खाने की और दिखाने की और। लेकिन बहरहाल ऐसा क्यों हुआ, ये क्या हिकमत अमली थी? लेकिन हुकूमत दूसरी तरफ क्या कहती पाई गई? जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है पंजाब की उस अज़मा बुखारी साहिबा, उनका एक शॉर्ट क्लिप है, वो सुन लेते हैं। पुलिस फोर्स के साथ साथ अपने जाती मलेशिया जो है अपनी एक जाती फोर्स के साथ पंजाब में आ रहा है। कोई भी जी शऊर शख्स जो है, कोई जज साहबान मुझे बता दें जो बार बार इनकी पिटीशंस आउट ऑफ द वे भी लगाते हैं और आके कहते हैं इनको इजाजत दो, जलसा करें। ऐसे होते हैं जलसे, ऐसे होता है एहतजाज, जैसे ये करने के लिए जा रहे हैं और ये तमाम चीजें रिकॉर्ड के लिए ये करेने हैं। दूसरा, उसने बात करते हुए कहा कि 144 की परवाह नहीं है, जो है वो दफा 804 लग गई है। भाई ये वही दफा 804 है ना जो तुम लोगों ने जूतों पर लिखी हुई थी। इनका प्रोग्राम पाकिस्तान के हालात को खराब करना है। इनको लाशें चाहिए, इंशाल्लाह ताला वो होने नहीं देंगे। लाशों के ऊपर सियासत करना इनका पुराना वतीरा है। गंडापुर साहब जो है वो उनको गलत फहमी है कोई, जो पंजाब पुलिस है ना, उनको इस तरह के लोगों का इलाज करना बहुत अच्छे से आता है। आपको सबक सिखाएंगे इंशाल्लाह और पंजाब पे चढ़ाई करने नहीं देंगे। अच्छा, पंजाब पुलिस को आता है, पंजाब पुलिस ने ये तरीका किया भी, ऐसा नहीं है कि वो पीछे रह गए। लेकिन सवाल ये है कि लाहौर जलसा होता है, अली अमीन गंडापुर साहब लेट पहुंचते हैं, तकरीर नहीं कर पाते। इस्लामाबाद का एहतजाज पिंडी का होता है तो वो पहुंच ही नहीं पाते। इसके पीछे क्या है, राज है क्या, कोई हिकमत अमली है या नाकामी है? शाहिद खाकान अब्बासी साहब साबिक़ वज़ीर आज़म, वो भी हुकूमत पर तनकीद कर रहे थे जब आज एक जगह खिताब कर रहे थे। कोई आज भी मैं इस्लामाबाद से आया हूँ, सारा इस्लामाबाद बंद है, सारा मोटरवे बंद है, सड़कें बंद हैं। किस मकसद के लिए एक जमात जलसा ना कर पाए? इस महीने के अंदर 2 कानून बने, कौमी असम्बली ने पास किए। एक बना है कि किस तरह आप मुल्क में जलसों को कंट्रोल करेंगे, ये इतनी देर से इतनी देर तक जलसा होगा। दूसरा कानून बनाया जो सुप्रीम कोर्ट ने रिजर्व सीट पे जजमेंट दी थी, उसकी हर शिक को उस कानून से उसकी नफी की गई, उस जजमेंट की। अब मतलब ये है कि कल कोई भी सुप्रीम कोर्ट जजमेंट पास करे तो पार्लियामेंट जो है कानून बनाकर उसकी नफी कर देगी। जी नज़ीर, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और हमारे साथ इस वक्त मौजूद है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोमिन साहब, पीटीआई के सीनियर रहनुमा, और उसके साथ साथ फॉर्मर एमपी हैं इख्तियार वली खान साहब, वो भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोमिन साहब, पहले सर आपकी तरफ आती हूँ। पहले तो ये बताएं कि जो पिंडी में जलसा एहतजाज था, कारकुनान बड़ी मुश्किल से वहाँ पे रुकावटें तोड़ के पहुँचे, बड़ी तादाद में वहाँ पे पहुँचे और कुछ लीडरशिप भी आपकी पहुँची, कुछ गिरफ्तार हुई, बाद में छोड़ दिया। लेकिन ये अली अमीन गंडापुर साहब जो कि लाहौर जलसे में लेट पहुँचे, सारा गुस्सा जो है कंटेनर्स पे और लाहौर की सड़कों पे निकाल दिया, आज वो पहुँचे ही नहीं, बुरहान इंटरचेंज से वापस हो गए। ये क्या, ये इतना बड़ा यू टर्न, क्या वजह थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसे अभी शायद खाकान अब्बासी साहब बता रहे थे, आपने ये देखा है कि ये जो फेक गवर्नमेंट है, जिनके पास मैंडेट ही नहीं है आवाम की, उन लोगों ने इस मुल्क को एथनिक डिविजन्स पे या प्रोविंशियल लेवल पे डिवाइड करना चाह रहे हैं। आपका आर्टिकल 15 जो है ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वो राइट देता है किसी भी सिटीजन को कि वो पूरे मुल्क में किसी भी जगह फ्रीली जा सकता है।
दफा 144 लगा था पिंडी में, दफा 144 बुरहान में नहीं लगा था। दफा 144 लाहौर से और जो मुख्तलिफ चक्री इंटरचेंज और इस जगह पे नहीं लगा हुआ था। वहां पे क्यों कंटेनर लगे हैं? दफा 144 इस्लामाबाद में नहीं लगा हुआ था, वहां पे क्यों कंटेनर लगाए हैं, क्यों सड़कें बंद की हुई हैं? अगर एज अ पॉलिटिकल क्या कह सकते हैं पार्टी, मेरे पास राइट है कि मैं डेमोन्स्ट्रेट करूं, और अगर किसी को कोई था तो हमने लाहौर में भी और इस्लामाबाद में भी किया। जो वेन्यू हम लोगों ने चुना लियाकत बाग, ये हमेशा से पॉलिटिकल पार्टीज का सबसे फेवरेट ये जगह है जहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशंस भी हुई हैं, जहाँ पे जलसे भी हुए हैं, जहाँ पे पॉलिटिकल एक्टिविटीज हुई हैं। उस जगह का इंतखाब किया था। अगर उस जगह से दाएं या बाएं जाना होता, आप जरूर रोको, आप उससे वो पुल जो सर है मामला ये नहीं उससे है, मामला ये नहीं है। माजरत के साथ देखिए, वो तो हुकूमत को हम तनकीद करते हैं जो कंटेनर्स लगाए, बट सवाल ये है कि जब तक एनओसी में हम जलसा नहीं करेंगे, हुकूमत रास्ते रोकेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ेंगे। तो फिर बढ़ के क्यों मारते हैं सर? मैं अडियाला तोड़ दूंगा, मैं यलगार कर दूंगा, मैं अडियाला से निकाल लाऊंगा, कुछ रास्ते नहीं रुकेंगे, मैं आ जाऊंगा। तो वो जो कारकुन बेचारे वहां पे पुलिस के डंडे और शेल खा रहे हैं, उनका क्या कसूर है? अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, पंजाब पुलिस की जो बात कर रहे थे, पंजाब पुलिस ने वाकई ये किया है। वहां पे ना सिर्फ ये, वहां पे जो सहाफी लोग थे, उन्होंने जब देखा कि पुलिस वाले और सहाफी, माजरत के साथ मोहम्मद साहब, मैं जो सवाल कर रही हूँ, मुझे अली अमीन गंडापुर साहब का जवाब देते सर। अगर आप मुझे बोलने देंगी तो मैं उसका जवाब मिल जाएगा ना आपको। आप थोड़ा सा जरा सब्र करके सुन लें। नहीं तो आप दरमियान में फिर टोके मत, मुझे बोल लेने दें, लेट मी कंप्लीट, ठीक है? तो उसमें सहाफियों को भी वहां पे मारा पीटा, और उस लिहाज से अगर देखिए जो अली अमीन गंडापुर ने जो कहा है वो आप उनसे पूछे। एज फार एज कारकुन जो थे, कारकुन तो बहुत सारी जगह वो तोड़ ताड़ के वहां से आगे निकले। जिस जगह से वो वापस गए, उस जगह पे कंटेनर्स लगे थे, उस जगह पे सारी चीजें हुई थी। लेकिन जो पिंडी था वहां पे तो अपना चल रहा था, ये कोई जलसा नहीं था। मैं यही कह रही हूँ, पिंडी में तो कारकुन पहुंचे सर, मैंने भी यही बात की है कि पिंडी में तो कारकुन पहुंचे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब लाहौर भी लेट पहुंचे, फिर आज भी वो नहीं पहुंचे। तो इस पे मैं आपसे जानना चाहती हूँ, ठीक है आपका राइट है, आपने कह दिया, आपने ये तो कहा कि कारकुन थे, जो पीटीआई के कारकुन थे, उन्होंने अली अमीन को भी नहीं बख्शा होगा। जो पीटीआई के कारकुन नहीं, जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, जो वोटर्स हैं। यू आर वेरी राइट सर, एग्जैक्टली इट हैपेंड। मैं यही कह रही हूँ के बाद मैं अली अमीन गंडापुर साहब की ही कर रही हूँ। कारकुन तो वहां पर पहुंचे, पुलिस का लाठीचार्ज भी हुआ, शेलिंग भी हुई, आंसू गैस भी, सारा कुछ हुआ, लेकिन बात वही है। इसलिए कारकुन जो है वो फिर लीडरशिप के नारे के खिलाफ नारे लगाते हुए भी हमें दिखाई दिए। मैं जरा इख्तियार वली खान साहब को भी खुशामदीद कहती हूँ। इख्तियार साहब, ये फरमाइएगा कि ये क्या हुआ? लाइक हुकूमत ने अगर एक एहतजाज है, आपने भी एहतजाज किए हैं, पीटीआई के गवर्नमेंट में आपने एहतजाज किए हैं, लॉन्ग मार्च किए हैं, आप लोगों को तो कोई रास्तों के रुकावट का सामना नहीं होता था, कोई कंटेनर्स नहीं लगे होते थे, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने यहाँ पे धरने भी दिए, तो फिर आप क्यों नहीं एक आईनी और जमहूरी इख्तियार को राइट को एक्सरसाइज करने देते? थैंक यू वेरी मच नादिया। देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि एक तो वो कहते हैं ना, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। इस लियाकत बाग में हमने जलसे की इनसे इजाजत मांगी थी, इसमें 4 फुट पानी इन्होंने छोड़ दिया था। इन्होंने कोई अपने अच्छे खुद कोई प्रेसिडेंट सेट नहीं किए हैं, और मैं इसको अप्रिशिएट भी नहीं करता ऐसी चीजों को। आई एम पॉलिटिकल वर्कर, मेरी 33 इयर्स की कंट्रीब्यूशन है इस मुल्क की डेमोक्रेसी के लिए, मैं क्यों करूंगा। लेकिन इनकी टाइमिंग जरा देखें, शंघाई ताउन तंजीम की मीटिंग होने जा रही है, और ये हमेशा जब भी चाइना आता है, जब आपके साथ सीपेक साइन करता है, तो ये डी चौक पहुंच जाते हैं और 126 दिन के लिए बैठ जाते हैं। आज ये प्रोग्राम था, तो इसके लिए इन्होंने ये एहतजाज का दे दिया। पहले कह रहे थे जलसा करेंगे, अचानक इनका तो प्रोग्राम बनते टूटते 8 दड़े हैं इनकी पार्टी में।
कल तक आपको भी मेरे ख्याल में शायद पता नहीं होगा कि इनका जलसा है कि एहतजाज है, फिर वो कन्वर्ट हो गया एहतजाज नहीं, में। हमें पता था कि एहतजाज है। हाँ अच्छा, परसों आपको पता नहीं होगा, क्योंकि मुझे भी नहीं पता था और इनको भी नहीं पता था। परसों तक जलसा था, और जलसा भी ये था कि हो रहा है या नहीं हो रहा, ये भी क्लियर नहीं था। फिर एहतजाज हो गया कि जी जहां सारे चौक बंद कर दो, सारे रास्ते बंद कर दो। और इट हैज बीन रिपोर्टेड, मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि ये तलात आई थी कि इनके पास महाजर कैंप जलोज़ई और महाजर कैंप शमशतू से तमाम अफगान महाजरीन को इन्होंने गाड़ियों में डालकर अली अमीन अपने 1200 पुलिस वालों और जाती मलेशिया के उनको उठाकर वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो गए। अब इनको चाहिए क्या? इनकी ये जो मरती मुर्ती और बेहोश होने वाली मिर्गी के दौरे पड़ती हुई इनकी तहरीक है, वो तहरीक की सारा इसका मकसद एक ही है कि हम रैली करेंगे, जलसा करेंगे, जुलूस करेंगे तो हुकूमत पर प्रेशर डालेगा और कोई आके कह देगा कि आ जाओ जी इमरान खान न्याजुल ले जाओ। इस तरह नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। वैसे मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं स्टे विद अस। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। आपने कहा कि इनका एजेंडा ये था, या इन्होंने कहा ये था कि बंद कर दो, रास्ते बंद कर दो, सील कर दो। इन्होंने तो नहीं किया, आपने कर दिए। दूसरी बात ये कि इनका एजेंडा क्या था, नहीं क्या था। अगर ये अपना लॉ एंड ऑर्डर हाथ में लेते, आप इनके ऊपर ज़रूर एक्शन लेते, लेकिन सारा मैस उससे पहले आपने क्रिएट कर दिया। आप कह रहे हैं कि वो इजलास उन्होंने जो है वो शंघाई तंजीम का रोकने के लिए किया था। भाई एक आईनी और जमहूरी उनके पास राइट है, वो आए, एहतजाज करें, तमीज़ से करें, कानून के दायरे में रहते हुए करें, इज्जत से खामोशी से वापस चले जाएं। इसमें क्या हर्ज है? मुझे बताएं, कभी आपने इनके जलसे में, इनके एहतजाज में कोई तमीज़ आपने देखी है? 126 दिन की हिस्ट्री आप भूल गई है क्या? ये आपके पार्लियामेंट सर लाहौर में क्या हुआ? एक सेकंड सर, अभी लाहौर में जलसा हुआ था सर, लाहौर में भी जलसा किया था, क्या हुआ इन्होंने? ये तो शरीफ बच्चे बने हुए वहां पे। तो मुझे ये बताइए, उससे पहले संजानी में जलसा हुआ तो उसमें क्या हुआ? कोई अच्छा प्रेसिडेंट उसमें बना? कुछ भी नहीं हुआ था। एक थोड़ी सी बदमज़गी हुई थी ना, कोई थोड़ी सी बदमज़गी थी, उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ था। लाहौर का जलसा एक मिसाल थी ना सर आपके सामने। आपकी पूरी सहाफी बिरादरी को गालियां नंगी पड़ गई, आप कहती है थोड़ी सी बदमज़गी हुई है। एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर पंजाब को पूरी सहाफी बिरादरी को नहीं पड़ी। बिल्कुल दी आप सर। मेरा नहीं छोड़े, आप सहाफी बिरादरी को छोड़ देना अभी सर। सहाफी बिरादरी का केस हम लड़ लेंगे, आप सहाफी बिरादरी को छोड़े। मैं एक स्पोक्स पर्सन हूँ अब जमा। सर मैं आपसे जो सवाल कर रही हूँ माजरत के साथ, वली साहब मैं ये कह रही हूँ सर, एक सेकंड ना सर, एक सेकंड, आपसे ज्यादा मेरा ताल्लुक है, ठीक है सर? मेरी बात तो सुन लें वली साहब, मेरी बात सुन लें। आपसे ज्यादा सहाफी बिरादरी से मेरा ताल्लुक है। मैं ये कह रही हूँ सर कि लाहौर जलसा हुआ था ना, वो मिसाल आपके सामने थी। आते एहतजाज रिकॉर्ड कराते, चले जाते, कानून अपने हाथ में लेते, कानून की कार्रवाई हो जाती, सिंपल। मेरे ख्याल में आप मेरी एक बात को समझी नहीं है, या वो आपने सुनी नहीं है। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ कि इट हैज बीन रिपोर्टेड कि इनको कुछ ऐसा इंसिडेंट चाहिए इस वक्त अपनी मूवमेंट को गरमाने के लिए कि कुछ वजीराबाद जैसा वाकया इनका रिपीट हो जाए, कुछ मॉडल टाउन सालेहा वाला जैसा कोई रिपीट हो जाए, या 9 मई जैसी कोई इंसिडेंट जो है वो रिपीट हो जाए, ताकि इनकी मूवमेंट जो है वो आग पकड़ ले और उसमें मोमेंटम आ जाए। ठीक है। उसके लिए ये लोग अपने बंदों पर क्रॉस फायरिंग करने के लिए भी ये इरादे रखते हैं। तो इनको खून चाहिए डाइन की तरह, चुड़ैल की तरह, कि ताकि इनका जो मरती मुर्ती इनकी तहरीक है उसमें थोड़ी सी आग लगे और थोड़ा वो मोमेंटम पकड़े। तो अच्छा मोहम्मद साहब, आप इस ठीक है, एक सेकंड वली साहब, आप एक सेकंड रुकिएगा। वली साहब रुक जाएगा, मुझे जवाब लेने दीजिए सर मुझे जवाब लेने दीजिए। मोहम्मद साहब, आप लोग इस इरादे से आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप लोगों की तहरीक को खून चाहिए था और बड़ी इत्तलात थी कि पता नहीं जलोज़ई कैंप और किस कैंप से अफगानियों को लेकर आ रहे थे आप अफगान को। देखिए इस तरह है कि अगर इनके पास इस किस्म की इंफॉर्मेशन है तो मैं उसका कुछ कह नहीं सकता। इन लोगों ने कभी सच तो बोला नहीं है, तो उसके अब मैं कुछ कह नहीं सकता। रही बात ये कि ये आपने शुरू में उन लोगों की हमें वो प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई कि जिन लोगों ने इस मुल्क के अंदर जासूसों को बचाया है, जासूसों को बाहर भेजा है, ये वो लोग हैं।
जिन्होंने हमेशा जो इस मुल्क के अंदर जो लोग जासूसी करने आते थे उनको बचा के लेकर गए हैं, ये वो लोग हैं। ये वो लोग हैं कि आज जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लोगों को कह रहे हैं कि भाई इस मुल्क के अंदर इन्वेस्ट करो, ये वो लोग हैं जो इस मुल्क से पैसा लेकर बाहर गए हुए हैं। ये इस मुल्क में इन्वेस्ट देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब और उनके भाई साहब और उनकी जो भतीजी सर साहब वो अपनी जगह है, लेकिन मोहम्मद साहब बड़े संगीन इल्जामात लगा रहे हैं आपकी तहरीक पर। देखिए कोई ये इन लोगों का झूठ बोलने का वतीरा है, इसलिए आप नजरअंदाज किया करें। बात चीजें बेहतर होती है, इग्नोर करना होता है। वो इंग्लिश का एक मतलब उसके लिटरली माने मत ले लेना, लेकिन उसके जो मफहूम है वो लेना। वो कहता है कैरावन्स कीप ऑन मूविंग एंड द डॉग्स कीप ऑन बार्किंग। सो आपने अपना जो काम करना है आप करते जाए, लोग उल्टी सीधी बातें करते रहेंगे, आप उनको इग्नोर करके आप अपना काम करते रहें। ये जिस शंघाई कॉरपोरेशन की बात कर रहे हैं उसको ये जो कह रहा है कोई 2-2.5 हफ्ते रहते हैं। आप मुझे एक बात बताएं, अगर हमारे पास लोग नहीं है, हम एक जगह पे जाके जलसा करना चाहते हैं, आप हमें जलसे की इजाजत क्यों नहीं देते? वो हमारा राइट है। आप हमें इजाजत दे देंगे, हम जलसा करके चले जाएंगे। हमारा राइट है कि हम कहते हैं आज के दिन हम जाके एक एहतजाज करना चाहते हैं, आप हमें वो एक एरिया जो है वहां जाने दें, उसके लिए एक रास्ता खोल दें, बाकी डाइवर्जन लगा लें। उसके लिए थोड़ी सी मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है, मैनेजमेंट के लिए अकल की ज़रूरत है, अकल के लिए तालीम की ज़रूरत होती है। यहाँ पे आके प्रॉब्लम आ जाती है, उस चीज़ होती नहीं है। अच्छा, पंजाब पुलिस के वो कह रहे हैं आपने इस किस्म के वहाँ पे देखे होंगे, फुटेजेस देखी होंगी कि पंजाब पुलिस वाले जो है वो सादा लिबास में डायरेक्ट फायरिंग कर रहे हैं, और आपने वो शेल्स भी देखे होंगे। आपने ऐसे सहाफियों को भी देखा होगा कि जो उस एहतजाज को कवरेज कर रहे थे रात को, उनको उसी वक्त उठा के ले गए थे। आपने ये देखा, ये हाई हैंडेडनेस है। अच्छा, पता है इससे क्या चीज याद आती है? 1919 में एक बिल पास हो रहा था, वो उस वक्त के जो लेजिस्लेटिव, जो ब्रिटिश लेजिस्लेटिव वो थी इंडिया में, वो कर रही थी प्रिएम्प्टिव या प्रिवेंटिव इनडेफिनेट डिटेंशन इम्प्रिजनमेंट, और उसके खिलाफ लोग निकले थे एहतजाज करने के लिए। और उसके ऊपर जो उस वक्त के हुक्मरान थे, जो बेसिकली जिनका अवाम के साथ कोई लिंक नहीं था, उन लोगों ने उधर इसी तरीके से गोलियां मारी थी। उसको कहते जुलियन वाला बाग की ट्रेजेडी। ये बिल्कुल उसी तरीके से ये लोग कर रहे हैं जिस तरीके से बिल पास कर रहे हैं। मुझे मोहम्मद साहब एक बात बता दें, मुझे एक बात बता दें, फिर मैं इख्तियार वली साहब से भी इसका पूछूंगी। सर मसला ये कि जब आपका कारकुन सड़कों पर आ जाता है और एहतजाज करता है, गोलियां भी खाता है, शहीद भी हो जाता है, शेलिंग का सामना भी करता है, आंसू गैस का सामना भी करता है, ये लाठी चार्ज होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन वहाँ पर पहुँचने के बाद उसको पता ये चलता है कि जो लीडरशिप है वो तो उसके साथ खड़ी ही नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब लाहौर देर से आते हैं, आज आधे रास्ते से पलट जाते हैं, लीडरशिप के खिलाफ जो है वो वहाँ पे उठ के नारेबाजी करता है। तो अगली दफा आप उनको कैसे मोबिलाइज करेंगे? देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, लीडरशिप डजंट मीन के अली अमीन गंडापुर ओनली। वहां पे बहुत सारे लीडर्स जो थे, जो वहां पे लोकल लीडर्स थे, वो सारे पहुंचे थे वहां पे बाकी सारे गए हैं, ये बात नहीं है। सॉरी, आप गए थे? नहीं, सेनेटर्स को मना है, सेनेटर्स और एमएनएस को मना है। अच्छा, ओके ओके। तो इसलिए मना है कि यहाँ पे इन लोगों ने, ये लोग इसलिए ये चाह रहे हैं कि किसी तरीके से इनको पकड़ के, और ये फिर ये याद रखें कि इनका नेक्स्ट जो टारगेट है ना, वो ये है कि ये जो हॉर्स ट्रेडिंग है उसको लीगलाइज करने लगे हैं। ये पाकिस्तान में इनका तो वतीरा है, ये जो छांगा मांगा की सियासत थी ना, खरीदो फरोख्त, जजेस तक ये खरीदने की कोशिश करते रहे हैं। ब्रीफ केस इन्हीं के लोगों के जज होते थे, उन्हीं के जो जान पहचान वाले लोग हैं वो आज भी इनके साथ हैं। चले, मैं इख्तियार वली साहब आपसे ये बात कर लेती हूँ कि मुझे ये बताएं कि अली अमीन गंडापुर साहब बुरहान इंटरचेंज से वापस हो गए कि वहाँ पे रुकावटें थी, तो ये इसका मतलब ये है कि पंजाब हुकूमत ने पूरा ये काम किया था कि अली अमीन गंडापुर को पिंडी नहीं आना देना, ये उनकी हिकमत अमली थी, रोक दिया गया या खुद से चले गए आपकी नज़र में? अच्छा, एक तो मैं डॉक्टर साहब की बड़ी गुफ्तगू आराम से सुन रहा था ना, ये कहते हैं ना, दावा करते हैं ये बड़े पढ़े लिखे हैं। जो पढ़े लिखे लोग होते हैं वो झूठ नहीं बोलते,
وہ غلط بیانی سے کام نہیں لیتے. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ سینیٹرز اور ایم این ایس پر پابندی ہے، تو دوسری طرف چیف منسٹر جو ہے وہ لشکر پورا لے کر آ رہا ہے. What a double standard. What a double standard. ذرا چیک کریں کس ایم این اے اور ایم پی اے پر یہ پابندی سینیٹر پر لگی ہے کہ آپ نے پبلک احتجاج میں نہیں جانا. ہم خود گئے ہیں جب ہماری حکومت. بیرسٹر گوہر بھی وہاں پر تھے، عمر ایوب صاحب بھی وہاں گئے تھے. یہی میں آپ کہہ رہا ہوں نا کہ سینیٹر صاحب آپ اتنے پڑھے لکھے ہیں، آپ نے ڈگری ماشاءاللہ لی اور ٹھیک والی ہوگی، جعلی بھی نہیں ہوگی، مجھے یقین ہے، لیکن آپ پھر سامنے بیٹھ کر اس طرح بات کرتے ہیں. اچھا آپ بھول گئے جب آپ کی حکومت تھی، یہ تو جلسہ اور احتجاج ہے نا. مریم نواز شریف کا اس کا جب احتساب عدالت میں جب پیشی ہوتی تھی نا، یہ پورے اسلام آباد کو سیل کر دیتی کہ جی کبھی نہیں ہوا، سیکیورٹی کبھی نہیں ہوا، کبھی نہیں سیل ہوا. تاریخوں پر میں گیا ہوں یار. سینیٹر صاحب کبھی نہیں سیل ہوا، کبھی نہیں سیل ہوا. کیوں جھوٹ بولیں گے؟ میں باوضو ہو کر بیٹھا ہوں، مجھے ضرورت نہیں آپ کے سامنے، قوم کے سامنے جھوٹ. مریم نواز کی گاڑی کے فرنٹ شیشے پر سنائپر کے شاٹس کی وہ گولیاں بھی ہیں، وہ اب بھی ریکارڈ پر ہیں، وہ جھوٹ نہیں ہے. مت کریں اس طرح باتیں، غلط بات کرتے ہیں. آپ کو سیدھی بات یہ کہ خود پتہ بھی نہیں ہے کہ آپ احتجاج کیوں کر رہے ہیں. آپ صرف اس وقت استعمال ہو رہے ہیں ایک مورے کی طرح. کل جو نیتن یاہو کو چپیڑ پڑی ہے نا ادھر یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں، آپ کا لیڈر اس کا زور نکال رہا ہے یہاں پر، بیکاز آپ کو نیتن یاہو سے، اس کی پارٹی سے، اس کے ملک سے فارن فنڈنگ کیس کے حساب سے آپ کو وہاں سے پیسے آتے ہیں. ٹھیک ہے، میں اس کو یہیں پہ ختم کروں گی، لیکن بہرحال احتجاج کی کال دی تھی، زیادہ بہتر ہوتا کہ پورا طریقے سے ہو جاتا، رکاوٹیں نہ ہوتی، اور جو احتجاج کرنے والے وہ بھی طریقے سے آ جاتے، یوں ٹرن نہ لینا پڑتا. بہت شکریہ اختیار ولی صاحب آپ اور سینیٹر ہمایوں محمد صاحب آپ کا بھی. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ نے احتجاج کی کال دی، اس کے علاوہ جو سب سے زیادہ لہو گرما رہے تھے علی امین گنڈا پور صاحب، وہ آدھے راستے سے واپس چلے گئے. پی ٹی آئی کے کارکن سراپا احتجاج ہے، ان کا کہنا یہ ہے وہ اپنے لیڈرز کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے، اور اگر آج یہ حال ہوا اور اس سے پہلے وہ لیٹ پہنچے تو نیکسٹ ٹائم وہ کیسے موبیلائز کریں گے. اور اس سے پہلے بھی یہ واقعہ ہو چکا ہے جب آپ نے این موقع پہ اپنا جلسہ کینسل کیا تھا. تو بار بار وہ شیر آیا والا ہو جائے گا، اس کے بعد سب ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جائیں گے. تو یہ صورتحال جو ہے وہ کسی تحریک چلانے کے لیے تو سازگار ثابت نہیں ہو سکتی. بریک لیتی ہوں، بریک سے آپ ساتھی ہوں خرم دستگیر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. بات ان سے کرنی ہے آئینی ترمیم کے حوالے سے، کیونکہ صورتحال اس وقت یہ لگ رہی ہے کہ جو گورنمنٹ ہے نون لیگ خاص طور پہ جو ہے وہ بیک فٹ پہ چلی گئی ہے. آئینی ترمیم کی کو پاس کرانے کے حوالے سے، کامیاب کرانے کے حوالے سے، اور جو پیپلز پارٹی ہے وہ فرنٹ فٹ پہ آ گئی ہے. اتنی ناکام حکمت عملی کی وجہ کیا تھی اور ابھی کیا حکمت عملی ہے، کس طرح سے اس کو کامیاب کرائیں گے. بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، خرم دستگیر صاحب سے بات کریں گے. جنسی پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں انجینئر خرم دستگیر صاحب جو کہ مرکزی نائب صدر ہیں پی ایم ایل این کے، سینئر رہنما ہیں. معاملہ کچھ یوں ہے کہ ایک طرف پی ٹی آئی کا احتجاج اپنی جگہ تھا، لیکن بہرحال چل تو رہا ہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے وہ راستے سے انہوں نے ایک یو ٹرن لے لیا. دوسری طرف حکومت کے جو معاملات ہیں وہ کس نہج پر ہے، خاص طور پہ آئینی ترمیم کو لے کر اس وقت کتنی حکومت کی تیاری ہے، سمیت دیگر کچھ ایشوز پہ بات کریں گے. السلام علیکم خرم دستگیر خان صاحب. جی وعلیکم السلام. خرم دستگیر صاحب ذرا میں حکومتی معاملات پہ آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں، پی ایم ایل این کی تیاری، آئینی ترمیم، نواز شریف صاحب کی لندن روانگی، لیکن اس سے پہلے ذرا آپ نے کامنٹ دیجیے گا. احتجاج کی کال دی، چلو سمجھ میں آتا ہے، ان کا حق بھی ہے، جو کچھ ہوا وہ ایک الگ بحث، لیکن یہ کون سی حکمت عملی تھی آپ کی نظر میں کہ تمام کے تمام جو ان کے کارکن ہیں ان کو اتنا زیادہ پرووک کرنا، اتنا ایکٹیو کرنا، ان کو اتنا چارج کرنا، اس کے بعد راستے سے کہہ دینا کہ جی اب واپس چل پڑے. ان کے اپنے کارکن اپنی لیڈرشپ پر کافی ناراض نظر آ رہے ہیں. یہ کوئی حکمت عملی ہے، کوئی دباؤ ہے، کوئی حکم ہے، کیا ہے سر آپ کی نظر میں؟ جی ان کی حکمت عملی تو پاکستان کو ہمیشہ ایک شرانگیزی کا شکار رکھنا ہے، ایک بے یقینی کا شکار رکھنا ہے. اور اس ہفتے ایک واضح ہوا پوری قوم پر کہ پاکستان کی جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں اکنامک کنسولیڈیشن، جو اس کا معاشی استحکام ہے، وہ اب ایک حقیقت بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. کیونکہ اب تمام اشاریے جو ہیں
چاہے وہ ایکسپورٹ ہو، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو، سب سے بڑھ کر مہنگائی اور فوڈ انفلیشن ہو. اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ حالیہ دنوں میں اسٹاک ایکسچینج میں بہتری آئی ہے. پاکستان کی زراعت جو ہے وہ بالآخر 2022 کے جو بڑے تباہ کن سیلاب آئے تھے اس ملک میں، ان سے اب باہر آ رہی ہے. اور آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے وہ اب فائنلائز ہو گیا ہے. اور وزیر اعظم شہباز شریف نے نیو یارک میں جو سفارت کاری کی ہے اس سے پاکستان میں اوور آل پاکستان کی اپریسیشن دنیا میں بڑھی ہے کہ پاکستان نے اپنے جو معاشی مسائل پچھلے کچھ سالوں سے تھے ان پر قابو پانا شروع کر دیا. ابھی بہت کام کرنا باقی ہے، لیکن جو بہتری کا آغاز ہو گیا. اور اس میں اگر کہیں کوئی رکاوٹ ہے وہ صرف یہ ہے کہ یہ بے یقینی اور جو مستقل کوشش ہے ملک کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی. دیکھیے احتجاج اپنی جگہ پر ہے، لیکن ایک صوبے کے سرکاری وسائل، سرکاری گاڑیاں، سرکاری اسلحہ، سرکاری اہلکار کو استعمال کرتے ہوئے کسی دوسرے صوبے پر چڑھ دوڑنے کی اجازت تو ہم نہیں دیں گے. تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے ان کو روکا یا انہوں نے خود سے ان کا اپنا ڈیسیجن تھا؟ یعنی حکومت ان کو آگے کنٹینیو کرنے میں اپنا سفر کامیاب ہوئی، حکومت کے روکنے پہ وہ نہیں آ سکے؟ نہیں، ہم نے تو دیکھیے ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری ہے کہ جہاں بھی یہ احتجاج ہو اس کے ارد گرد جو پاکستانی رہتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اپنے روزگار کی تلاش میں نکلتے ہیں، ان کی زندگیوں کی حفاظت، ان کے جان و مال کی حفاظت، ان کے جو روزانہ کے معمولات ہیں، صحت ہے، تعلیم ہے، اس کی حفاظت، اس کے لیے یہ کنٹینر لگائے جاتے ہیں. کوشش یہ کی جاتی ہے کہ کم سے کم ڈسرپشن ہو. اس کے باوجود ظاہر ہے عام پاکستانیوں کی زندگی میں ڈسرپشن ہوتی ہے، جب بھی کنٹینر لگیں گے ٹریفک جیمز ہوتی ہیں. لیکن میں صرف یہی کی آسرائی کر سکتا ہوں کہ ان کا مقصد تو کیوس پیدا کرنا ہے، ملک میں ایک بے یقینی پیدا کرنی ہے. اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. آپ کے ناظرین کو میں یاد کرا دوں کہ 2016 اکتوبر میں اسی طرح خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل، گاڑیاں، اسلحہ اور اہلکار استعمال کرتے ہوئے یہ حملہ آور ہوئے تھے اور ان کو ہم نے اٹک پل پر پسپا کیا تھا. سر لیکن احتجاج تو ایک جمہوری آئینی حق ہے، آپ نے بھی کیا جب آپ اپوزیشن میں تھے، لانگ مارچ بھی آپ نے کی، پیپلز پارٹی نے بھی لانگ مارچ کی جب یہ حکومت میں تھے. کوئی راستے نہیں رکے، کوئی کنٹینرز نہیں. اگر احتجاج کرتے ہیں، آتے ہیں، احتجاج کریں، چلے جائیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ نہیں، احتجاج پر تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. اعتراض تو اس احتجاج جو ہم نے اب سے کچھ ہفتے پہلے اسلام آباد میں سنجانی میں جس قسم کی تشدد اکسانے والی تقریریں ہیں. کوئی بھی اگر وزیر اعلیٰ یہ کہتا ہے کہ میں اپنے صوبے کے وسائل لے کر کسی دوسرے صوبے کی جیل توڑوں گا، یہ اظہار رائے اور احتجاج نہیں، یہ تشدد پر اکسانا ہے. یہ فتنہ اور فساد کی دھمکی ہے جس کی کسی آئین میں اور قانون میں اجازت نہیں. درست. اب آ جاتے ہیں سر آئینی ترمیم. ابھی آئینی ترمیم کس اسٹیج پر پہنچی ہے؟ کل میں پیپلز پارٹی کے ایک رہنما تھے سینئر ہمارے ساتھ، تو جب میں یہ بات کری تھی کہ ہوم ورک کیے بغیر آئینی ترمیم لانے کی کوشش کی گئی، اس کا خمیازہ یہ بھگتا کہ وہ کافی حد تک کنٹروورشل ہو گئی. 2 ہفتے گزر چکے ہیں، 15 دن ہو چکے ہیں، ابھی تک ظاہر سی بات ہے جو چیزیں ہوئیں. تو میں ان سے پوچھ رہی تھی کہ کیا مس ہینڈلنگ ہوئی ہے، ہوم ورک کمپلیٹ نہیں تھا؟ انہوں نے کہا ہاں مس مینجمنٹ بھی تھی اور ہوم ورک کمپلیٹ نہیں تھا. کیا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ جی، اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس سارے ایپیسوڈ کو بہتر طریقے سے اس کا انتظام اور مینج کیا جا سکتا تھا. اسی لیے اس کے بعد سے ہمیں اگر ماضی کا واحد فائدہ یہ کہ اسے سبق سیکھا جائے، تو اس لیے اب یہ ایک خاموشی سے اور ڈسکریشن سے یہ کام جاری ہے. اور تبھی اس کا باقاعدہ آغاز ہوگا جب تمام جماعتوں سے اس پر ایگریمنٹ لے کر یہ مسودہ کابینہ میں بطور ایک لیجسلیشن کے پیش ہوگا. اس سے پہلے تو صرف اس وقت بھی نیگوسیشن جاری ہے، گفتگو اور کنسلٹیشن جاری ہے. تو ہم سب کے لیے میں ویسے انڈیکیٹ کر دوں کہ اس کا جو آغاز ہے، پہلا قدم ہے، وہ کابینہ کے سامنے اس آئینی ترمیم کا مسودہ پیش ہوگا. تب ہم یہ کہیں گے کہ اب یہ پروسیس شروع ہو گیا. اس سے پہلے تو صرف نیگوسیشن اور گفتگو جاری ہے.
بالکل صحیح ہے سر، لیکن آپ کو نہیں لگتا، اور ایک امپریشن ہے اور پیپلز پارٹی اس وقت فرنٹ فٹ پہ آ گئی ہے اور پی ایم ایل این جو ہے وہ تھوڑی سی بیک فٹ پہ چلی گئی ہے، اور جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری نے کیمپین چلائی، جس طرح سے پی پی نے کیمپین چلائی، جو سب کچھ ہو رہا ہے تو لگ ایسے رہا ہے کہ اس کا کریڈٹ جو ہے، چونکہ پی ایم ایل این کی اس وقت ناکامی ہوئی ہوم ورک میں، حکمت عملی میں، جو بھی آپ کہہ لیجئے، اور اب پیپلز پارٹی سارا اس کا کریڈٹ لے رہی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری کہتے ہوئے بھی پائے گا ڈیفرنٹ چینلز پہ کہ ہم کر کے دکھائیں گے۔ جی مجھے بڑی خوشی ہے کہ پیپلز پارٹی جو کہ حکومتی اتحاد کا حصہ ہے، پاکستان کے آئین کے تحت جو بڑے آئینی عہدے ہیں، چاہے وہ صدر پاکستان ہیں، وہ چیئرمین سینٹ ہیں، وہ قومی اسمبلی میں ڈپٹی سپیکر ہیں، اور بہت سی دوسری جو اپوائنٹمنٹس ہیں وہ ان کے پاس ہیں، تو لہٰذا انہوں نے ایک بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، اور وہ جو ایک امپریشن تھا کہ جی پیپلز پارٹی تو شاید حکومت سے نالا ہے اور پیچھے ہے، تو انہوں نے آگے آ کر ایک فرنٹ فٹ پر اس سارے معاملے کو اس پر وہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں، تو ہمیں تو اس پر بہت خوشی ہے۔ یہ کریڈٹ کا کھیل نہیں ہے، یہ تو ملک کو آگے لے کر جانا ہے۔ آئین ایک زندہ دستاویز ہے، اور اس میں ایک تبدیلی جو ہے وہ چونکہ اس 18 سال پہلے مساق جمہوریت پر شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور محمد نواز شریف نے دستخط کیے تھے، تو انہوں نے اگر ایک اونرشپ لی ہے اس پالیسی چینج کی، تو یہ حکومت کی مضبوطی کے لیے تو بہت ہی خوش آئند قدم ہے۔ چلے بہترین، کب تک ارادہ ہے سر دوبارہ سے آئینی ترمیم پیش کریں گے آپ لوگ اسمبلی میں؟ جی پوری کوشش ہے کہ اس میں 1 منٹ کی تاخیر بھی نہ ہو، لیکن جیسا میں نے کہا اس وقت پہلا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ تمام جماعتوں سے اس جو مسودہ ہے اس پر منظوری لے کر یہ کابینہ کے سامنے پیش ہوگا۔ اس وقت میں کوئی تاریخ نہیں دے سکتا، لیکن یہ انشاءاللہ اکتوبر کے پہلے جو دو ہفتے ہی میں دوران ہو جائے۔ اگر اچھا اکتوبر کے پہلے 2 ہفتے، تو نواز شریف صاحب لندن جا رہے ہیں، سنا ہے کہ 3 اکتوبر کی شاید ان کی سیٹس کی بکنگ ہو گئی ہے، کیا آپ اس کی کنفرم کر سکتے ہیں؟ اور کیا اگر پہلا یا دوسرا ہفتہ تو نواز شریف صاحب کیا آئینی ترمیم کی منظوری کے بغیر ہی چلے جائیں گے؟ جی وہ ان کی تاریخیں تو ظاہر ہے وہ خود ذاتی طور پر اس کو دیکھتے ہیں، لیکن یہ میں آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جب بھی آئینی ترمیم ہوگی محمد نواز شریف اس کی ووٹنگ کے لیے موجود ہے۔ اچھا، تو لندن جانا ان کا ذاتی دورہ ہے، کتنے دن کا ہے، میڈیکل چیک اپ ہے، کیا ہے سر؟ جی نہیں، وہ ذاتی دورہ ہے ان کے، اب 1 سال تقریباً ہونے کو ہے کہ وہ لندن سے تشریف لائے تھے، تو ان کے میڈیکل چیک اپس بھی ڈیو ہیں، اور ان کے کچھ ذاتی معاملات ہیں، کچھ ان کے جو عزیز ہیں ان کے پاس انہیں جانا ہے، اب کچھ افسوس کرنے، اس کے لیے وہ تشریف لے جا رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک سر، آخر میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے بتا دیجیے گا، کیونکہ عدالت کے تو ہم نے جو تفصیلی فیصلہ آیا اس میں بھی ہم نے دیکھا، انہوں نے کہا کہ جی اس پہ عمل درآمد ہو، اگر ناکام ہوئے یا نہ ہو سکا، تاخیر ہوئی تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، لیکن الیکشن کمیشن ایک دفعہ پھر عدالت چلا گیا ہے۔ ابھی اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ مطلب کمر کس لی ہے کہ عدالت کے حکم کو پر عمل درآمد نہیں کرے گی حکومت؟ جی عدالت نے 1993 میں ایک حکم لکھا تھا باز محمد کاکڑ کیس میں، جس میں واضح طور پر سپریم کورٹ نے خود کہا تھا کہ اگر کسی صورتحال میں عدالت کی تشریح ہو اور اس کے بعد قانون اس پر آ جائے تو قانون بالادست ہوگا، اور ہمارا یہی نقطہ نظر۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب آپ کے ٹائم کا۔ بڑی اہم بات جو خرم دستگیر صاحب نے کی ہے، کیونکہ یہ بڑی کچھ ریومرز تھیں، اسپیکولیشن تھی کہ شاید نواز شریف صاحب بغیر ترمیم کیے ہی یا ترمیمی بل جب تک آئے گا اس سے پہلے وہ لندن روانہ ہو جائیں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ جب بھی یہ بل آئے گا، ہو سکتا ہے اکتوبر کے پہلے ہفتے میں اور ہو سکتا ہے کہ اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں، لیکن نواز شریف صاحب ووٹنگ کے لیے موجود ہوں گے۔ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں۔ کل ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف، پاکستان کے آرمی چیف آف آرمی اسٹاف کل کراچی میں موجود تھے اور وہاں کے تاجروں سے انہوں نے ملاقات کی، اور یہ ایک روایت رہی ہے، مختلف ادوار میں ہم نے دیکھا ہے کہ آرمی چیفز جو ہیں وہ بزنس کمیونٹی سے ملتے ہیں، اور کل بھی یہ ہوا، اور انہوں نے کافی اس کی امید بھی دلائی، اور اس کے ساتھ ساتھ SIFC میں بھی ان کو کہا کہ ہمارے ساتھ مل کر آگے چلیں اور ملک کی معیشت کے لیے بہتری کے لیے کام کریں۔ بیسیکلی کیا ایجنڈا تھا، کیا انہوں نے کیا، کیا بات ہوئی ان کی تاجروں سے؟ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں تو اس پر ہم ذرا گفتگو کریں گے۔ عارف حبیب صاحب جو کہ بزنس کمیونٹی کا ایک بڑا نام ہے کراچی کا، اس ملاقات میں موجود بھی تھے، وہ ہمارے ساتھ ہوں گے۔
जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह से प्रोग्राम में ब्रेक से कबल मैंने जिक्र किया था कि आर्मी चीफ ने कल ताजर बरादरी जो बिज़नेस कम्युनिटी है कराची की उससे मुलाकात की। उस मुलाकात में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की खुशहाली के बारे में कभी उम्मीद नहीं छोड़ना, माशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशों को इज्तिमाई काविशों से शिकस्त दी। दूसरी जानिब जो बिज़नेस कम्युनिटी थी उन्होंने बातें की, एक जो मसाइल थे उनकी हल की यकीन दहानी भी कराई गई। आरिफ हबीब साहब मेरे साथ इस समय मौजूद है जो कि चेयरमैन है आरिफ हबीब ग्रुप के और चीफ एग्जीक्यूटिव आरिफ कॉर्पोरेशन लिमिटेड। अस्सलाम वालेकुम आरिफ हबीब साहब। वालेकुम सलाम। आरिफ हबीब साहब फरमाएगा कि जो कल आर्मी चीफ की मुलाकात हुई तो उन्होंने यकीन दहानी कराई कि कराची की जो बिजनेस कम्युनिटी है उसके जो मसाइल हैं उनको भी हल किया जाएगा। वो कौन से मसाइल थे जो उनके सामने रखे गए थे और उनके हल की यकीन दहानी कराई गई थी? आई थिंक जो अक्सर जो लोगों की आम शिकायतें अबाउट हाई एनर्जी प्राइस की, हाई इंटरेस्ट रेट की, कराची से रिलेटेड जो मसाइल हैं, कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में, लॉ एंड ऑर्डर के बारे में जो है वो लोगों के थे। और फिर उनके मुख्तलिफ बिजनेसेस के है कि जिस तरह जो है वो रियल एस्टेट कंस्ट्रक्शन जो है, एक तो कंस्ट्रक्शन को और जो है प्लॉट की परचेस सेल को एक ही पैराए में जाना जाता है। उसमें उनको बताया गया कि भाई ये दो अलग अलग चीजें, और रियल एस्टेट डेवलपमेंट जो है वो बहुत ही मुल्क के लिए के मफाद में है। उसमें वो पूरे टैक्सेस भी देते हैं और रोजगार भी फराहम करते हैं और मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज को जो है सपोर्ट करते हैं। तो ये सारी बातों पे जो है उन्होंने यकीन दहानी कराई कि ये सब चीजों को जो है वो हम बेहतर करेंगे। उन्होंने कहा कि आपने देखी कि मैं 1 साल पहले आप लोगों के पास आया था और जो मैंने बातें की थी वो सब डिलीवर की। हमने जो है वो रुपए को स्टेबल किया, स्मगलिंग को कम किया, और इन्फ्लेशन नीचे आया, इंटरेस्ट रेट नीचे आ रहे हैं, स्टॉक मार्केट अच्छी हुई, रेटिंग हमारी अच्छी हुई, IMF के साथ प्रोग्राम हुआ, उसमें हमारे जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं वो हमारे साथ खड़े हैं, चाइना, सऊदी अरब और UAE। तो ये जो है हम कोई तनहा नहीं है और हमारे साथ जो है वो हमारे जो है वो फ्रेंडली कंट्रीज जो है वो बहुत ज्यादा जो है सपोर्टिव हैं। तो इस चीज को देखते हुए उन्होंने जो है बिजनेस कम्युनिटी कहा कि अगर वो बाहर उनके पैसे हैं तो वो बाहर से पैसे लाएं और पाकिस्तान में सरमायाकारी, वो सरमायाकारी करेंगे तो फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स भी जो है सरमायाकारी करेंगे। उन्होंने बताया कि एक्सपोर्ट भी बढ़ी है, रेमिटेंसेस भी बढ़ी हैं। तो ये सब 1 साल की मेहनत से बढ़ी है। इंशाल्लाह और तेजी से ये चीजें आइंदा बेहतर होंगी। सर बिल्कुल सही है, जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट होगी। जब पाकिस्तानी यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा तो बाहर के सरमायाकारों का भी एतमाद बढ़ेगा, लेकिन उसके लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ज़रूरी है किसी भी मुल्क के लिए इकनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए। और मुझे याद है जिससे पहले जब आपकी मुलाकात हुई थी तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के हवाले से भी बात हुई थी। कल की मुलाकात में कोई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का कोई जिक्र हुआ? जी, उन्होंने खुद ही किया। अच्छा। और उन्होंने कहा कि ये पॉलिटिकल 2 बातें उन्होंने की जो मैं दोनों आपसे शेयर करता हूँ। एक तो उन्होंने बात की कि ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बातें जो है वो की जाती हैं, लोग अपने ये पॉलिटिशियंस अपने मफाद के लिए बात कर रहे होते हैं। आप मुझे बताइए कि 47 से लेके कहाँ पाकिस्तान में जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रही है? हमने देखे बूम और बस्ट पीरियड देखे हैं और अच्छे पीरियड भी जो है वो हमने इसमें देखे हैं। तो उसमें जो है वो ये लोगों को सिर्फ उनकी जो है अटेंशन को डिस्टर्ब करने के लिए होता। आप काम जो है वो करें पाकिस्तान में जो है वो बहुत जो है वो मौके हैं प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट के, तो वो चीज करें। दूसरी उन्होंने बात की कि हमसे ये कहा जाता है कि हम क्यों वो काम जो है जो है जाते हैं कि जहाँ ये पॉलिटिशियंस का काम है। तो उन्होंने कहा कि अगर वो पॉलिटिशियन अपना काम ठीक करें तो हमें कोई शौक नहीं है कि हम जो है उस कामों में जो है वो जाएं, लेकिन अगर वो अपना काम ठीक नहीं करते तो फिर वो हमसे ये एक्सपेक्ट ना करें कि हम सिर्फ उसको देखते रहेंगे और हम कोई करेक्टिव एक्शन में जो है वो नहीं लेंगे पब्लिक के मफाद में। तो हम पब्लिक के मफाद में जहाँ भी समझेंगे करेक्टिव एक्शन लेने का तो वो जरूर हम मुल्क के मफाद में लेंगे। ठीक है, तो क्या लगता है आपको कि जिस पॉलिटिशियन की बात कर रहे हैं कि अगर वो काम ठीक से करें तो हमें ज़रूरत ना हो इंटरफेयर करने की, वो आज की पॉलिटिकल लीडरशिप को भी टारगेट कर रहे थे? तमाम का जो है वो आई थिंक कहते हैं एज ए होल जो है पॉलिटिकल लीडरशिप। देखे ना हमारे इतने सालों के अंदर
تو سب مختلف لوگوں نے پاکستان کو رول کیا نا، تمام پارٹیز نے رول کیا، سب کو چانس مل گیا، بشمول جو ہے وہ آرمی لیڈرشپ نے سب نے کیا ہے، اور اس میں ہم جو پاکستان کو جہاں ہونا چاہیے اپنے رائٹ فل جگہ پہ تو نہیں ہے، اس میں اور مزید جو ہے بہتری کی گنجائش ہے. تو اس میں تمام چاہیے کہ اسٹیک ہولڈر کو ایک یہ جو بھی معاملات قومی مفاد میں ہیں اس کو ایک طرف رکھے اور سیاست کو ایک طرف رکھے. بالکل ٹھیک ہے سر. SIFC کا بھی ذکر ہوا اور انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کی تاجر برادری ہے وہ ساتھ مل کر SIFC میں کام کرے. اس کے لیے کیا اپورچونٹیز کیا ہیں، آپشنز کیا ہیں؟ آئی تھنک اس میں وہ چار ایریاز جو ہے وہ اس میں مختص کیے گئے ہیں. ایک تو ایگریکلچر، IT، مائننگ اور انرجی. اور اس میں ان کو یہ کہا گیا کہ اس میں آپ اس کو کنسٹرکشن کو بھی شامل کریں، ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کو بھی شامل کریں، اور اس میں اس چیز کو جو ہے وہ جو پلاٹ کی پرچیز سیل ہے اس کو الگ کریں، اور جو ڈیولپمنٹ ہے، کنسٹرکشن ہے، اس کو الگ کریں. کیونکہ کنسٹرکشن جو ہے وہ سیکنڈ لارجسٹ امپلائر ہے، اتنی انڈسٹریز کو سپورٹ کرتا ہے. پھر ٹیکسز بھی وہاں جو ہے وہ سبسٹینشیل ہوتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ آپ کے لیے لوگوں کو شیلٹر بھی پرووائڈ. انہوں نے بالکل کہا کہ یہ بات آپ کی جو ہے وہ درست ہے، اور اس کو بھی جو ہے یہ امپورٹنس جو ہے وہ ملنی چاہیے. اور اس میں آلریڈی انہوں نے بتایا کہ SIFC میں کچھ انیشیٹیو جو ہے وہ ایگریکلچر میں بھی انویسٹمنٹس کمٹ ہوئی ہیں، مائننگ میں بھی جو ہے کمٹ ہوئی ہیں، IT میں بھی جو ہے وہ کمٹ ہوئی ہیں. ٹھیک ہے سر. آخر میں سے سوال یہ کرنا ہے کہ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ، ظاہر اکنامک سچویشن بھی انہوں نے آپ کے سامنے رکھی، آپ کے مسائل بھی سنے، یقین دہانیاں بھی کرائیں. اب آج سے اگر 1 سال پہلے بزنس کمیونٹی سے بات کریں تو بڑی بے چین ہوتی تھی، گاہے بگاہے ذکر بھی کرتی تھی جس پریشانیوں کا، مسائل کا اس کو سامنا تھا. ابھی بزنس کمیونٹی کیا سوچتی ہے، کس حد تک مطمئن ہے، اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ حالات واقعی اب سٹیبلٹی کی طرف جا رہے ہیں؟ جی قدرے بہتر ہیں. لاسٹ ایئر کے جو حالات تھے وہ تو بہت زیادہ جو ہے بہت ہر چیز جو ہے وہ ڈکلائننگ پاتھ پہ تھی، ڈکلائننگ پاتھ میں تھی. لوگ مایوس تھے اور لوگوں کو جلدی یقین نہیں تھا کہ اتنا جلدی جو ہے یہ چیزیں جو ہے آن کورس آ جائیں گی. اور وہ اب یہ ہے کہ جو ہے لوگ بڑی مشکل سے اب یہ چیز کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنے لگے ہیں کہ نہیں اب جو ہے وہ ٹرینڈ ٹھیک جا رہا ہے اور یہ بہتری کی طرف ہیں چیزیں، اور بہتر جو ہے وہ ہوں گی. تو یوں ہوپ ہے، لیکن ابھی بھی لوگوں میں جو ہے وہ کچھ خدشات ہیں، ڈاؤٹس ہیں. تو اس کو ظاہر ہے وہ ان کی کوشش تھی کہ اس کو بھی وہ دور کریں اور لوگوں کو جو ہے وہ ہوپ دلائیں اور امید دلائیں کہ نئی چیزیں انشاءاللہ اور جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں گی. تھینک یو سو مچ عارف حبیب صاحب آپ کے ٹائم کا. ناصر گفتگو کر رہے تھے عارف حبیب صاحب سے، بزنس کمیونٹی کا نامور اور ایک اہم حصہ جو کل انہوں نے آرمی چیف سے جب ملاقات ہوئی اس میں وہ شامل تھے. انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے آرمی چیف نے یقین دہانیاں بھی کرائیں، جو مسائل تھے وہ بھی سامنے رکھے، اور اس اطمینان کا بھی اظہار کیا کہ چیزیں پچھلے سال کی نسبت جتنی مایوسی تھی اس سے قدری بہتری کی جانب گامزن ہے. پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.